अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, वक्फ बोर्ड के चेयरमैन बन चुके हैं। पिछले 2 दिन से फेसबुक, सोशल मीडिया पर तस्वीरात हर कोई डाल रहा है, मुबारक बातें चल रही है। सिर्फ इतना किया गया है कि हज कमेटी से मसीहुल्लाह को वक्फ बोर्ड में लाया गया और वक्फ बोर्ड से मोहम्मद सलीम को हज कमेटी में लाया गया। अब इससे क्या तरक्की होगी? हज कमेटी में क्या हुआ था जो अब ये वक्फ बोर्ड में करेंगे, और वक्फ बोर्ड में क्या हुआ था जो सलीम हज कमेटी में करेंगे? बड़ी अफसोस की बात है। इस तरह से ऐसे लोगों को बिठाया जा रहा है हमारे ऊपर। हमारे औक़ाफ़ की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ करने में सारे लोग नाकाम हैं। क्या करेंगे ये लोग? मोहम्मद सलीम पहले ही पूरा तबाह कर चुके हैं, अब मसीहुल्लाह क्या करेंगे? ये सारे के सारे हुकूमत एक साजिश के तहत काम कर रही है। हुकूमत को औक़ाफ़ की जायदादें बचाना नहीं है, बल्कि पूरा तबाह करना है, और यही वजह है कि ऐसे लोगों को मुसल्लत किया जा रहा है। आम आदमी सवाल करना चाहिए। आम आदमी का हक है कि औक़ाफ़ की जायदादों के ताल्लुक से सवाल करना हुकूमत से, लेकिन आम आदमी खामोश है, और इसी खामोशी का फायदा ऐसे कुछ सियासतदान उठा रहे हैं। मसीहुल्लाह का भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, कोई अच्छा नहीं है। वो बची कुची औक़ाफ़ की जायदादों को तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी ये बात को मसीहुल्लाह गलत साबित कर दे, और जितने औक़ाफ़ की जायदादों का केस चल रहा है और जितनी औक़ाफ़ की जायदादों पर कब्जे हो चुके हैं, वो तमाम के तमाम को जीतें और तमाम के तमाम कब्जेदारों को हटाएं, और वहां पर गरीब और आम आदमी के लिए काम करें। नहीं कर सकेंगे, हरगिज़ नहीं कर सकेंगे। ये सारे के सारे केसीआर के गुलाम हैं, और जैसा केसीआर कहेंगे वैसा ये काम होगा। कोई ईमानदार आदमी औक़ाफ़ की जायदाद यानी वक्फ बोर्ड में नहीं है, और जो थे उनको बर्खास्त किया गया। हम उम्मीद करते हैं कि ये वक्फ की जायदाद के लिए हमें लड़ने की जरूरत है। यह किसी की जागीर नहीं है जो कोई भी बैठ जाए और कोई भी फैसले कर ले। ये आम मुसलमानों की जायदाद है। इस तेलंगाना की जो अवाम है उनकी जायदाद है। सिर्फ आप निगरानी करने के लिए बैठे हैं, ना कि उसको तबाह करने के लिए। लेकिन आम आदमी सवाल नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब यह नहीं कि आप औक़ाफ़ की जायदादों को तबाह कर दें। जरूरी है कि आज नहीं तो कल ये आम आदमी जागेगा, सवाल करेगा, जवाब देना होगा जो जो जिम्मेदार है, वरना सलाखों के पीछे भी जा सकते हैं। मोहम्मद सलीम तो पहले से ही अब नजर में आ चुके हैं। वो दिन दूर नहीं, जब भी हुकूमत बदलेगी तो मोहम्मद सलीम सलाखों के पीछे जाएंगे। अब मसीहुल्लाह कितना अच्छा काम करते हैं और औक़ाफ़ की जायदादों को तहफ़्फ़ुज़ करने में क्या करेंगे, यह देखना बाकी है। अगर करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, यह आपके लिए भी अच्छी बात है, क्योंकि आम आदमी का एतमाद बरकरार रहेगा। नहीं करेंगे तो फिर आपको भी मोहम्मद सलीम जिस तरह से जिल्लत सहे हैं, जिस तरह से उनकी इमेज है आम आदमी में, उससे बदतर आपकी होगी। हम उम्मीद करते हैं कि आप औक़ाफ़ की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ करें। देखते हैं इसको। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं आपके सामने हमारी रियासत तेलंगाना ने करीब 2 महीने के बाद एक नाक़िबत अंदेशाना फ़ैसला किया है कि वक्फ बोर्ड की चेयरमैन के लिए जिसका भी इंतखाब किया गया है, हमको किसी की ज़ातियत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन सवाल ये पैदा हो रहा है कि 2 ही आदमियों को सिर्फ नाम के साथ सीट बदल दी जा रही है, और इन दोनों की सलाहियतों से तमाम शहर, पूरा स्टेट अच्छी तरह से वाकिफ़ है। मुझे इसके ताल्लुक़ से कुछ कहना नहीं है। अहम सवाल ये है, क्या टीआरएस सरकार में ले दे के सिर्फ 3 मुसलमान बाकी रह गए हैं? एक महमूद अली साहब, एक सलीम साहब, एक और मसीहुल्लाह साहब। क्या इससे हट के टीआरएस सरकार में कोई मुस्लिम कायदीन नहीं है? क्या वो लोग जो इब्तिदा में टीआरएस से जो ना तेलंगाना तहरीक में जो हर तरह से जो ना अपनी कुर्बानियाँ पेश की, क्या उनको पसे पूछ डालकर उनकी जो है ना वफादारी का ये सिला दिया जा रहा है?
یہ ایک اہم سوال ہے. اور دوسرا اہم سوال ہے کہ جو مسلمانوں کے خاص کارپوریشن ہے اس پر ایسے لوگوں کو بٹھایا جا رہا ہے جن کی صلاحیتیں زیرو کے برابر ہے. اور ایک بات ہمارے سامنے آ رہی ہے، اب جو موجودہ وقف بورڈ کا چیئرمین جن کو نامزد کیا گیا ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے کاروبار کرنے والے ہیں. ہم کو ان کے کاروبار سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ جہاں پر وقف زمینات مسلسل تباہ ہو رہے ہیں، وقف زمینوں پر جو حکومت وقفے سے قبضہ کر رہی ہے، تو ہم کیا امید رکھ سکتے ہیں کہ اب آنے والے چیئرمین صاحب اس کی حفاظت کریں گے، یا پھر سابقہ چیئرمین کی طرح حکومت کے ایما پر اور ہمارے بچی کچی ہماری جائیدادیں بھی ختم ہو جائیں گی؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اور اہم بات یہ ہے کہ 2 ممبران کا جو تقرر کیا گیا ہے وہ سراسر اللیگل ہے. اب آپ ہمارے مسیح اللہ صاحب کو کون سے زمرے میں ان کا انتخاب کرے ہیں، ایک سوال ہے. اور پھر دوسرا، ملک معتصم خان صاحب کا جو اپائنٹمنٹ کیا گیا ہے، نامزد کیا گیا ہے، ان کو کون سے زمرے میں؟ کیا وہ ایک عالم دین ہے؟ ریاستی سرکار سے کیا ہمارے اسٹیٹ میں علماء کرام کی کمی ہے؟ کیا جو ہے نا سوشل ورکر کی کمی ہے؟ جو سماجی خدمات کر رہے ہیں ان کی کمی ہے؟ یا آپ کے TRS سرکار میں جو برسوں سے مسلم قائدین قربانیاں دیتے آ رہے ہیں، کیا ان کو موقع نہیں دینا چاہیے؟ میں عوام کے سامنے یہ سوال رکھ رہا ہوں، عوام اس کا جواب دیں اور ہماری حکومت کو یہ بتلائیں کہ یہ حکومت ابتدا سے مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی کرتی آ رہی ہے. 3-4 سال سے دوسرے کارپوریشن خالی پڑے ہوئے ہیں. اور یہ بھی ہمارے علم میں بات آئی ہے کہ جب ریاستی حج کمیٹی کے چیئرمین کی کرسی پر تھے تو اس وقت ان کی 1 سالہ کارکردگی پر بھی سوالیہ نشان ہے. انتظامات کے تعلق سے کئی شکایتیں وصول ہوئے ہیں. اور پھر یہ اللہ کی طرف سے ہوا کہ 2 سال حج جو ہے نا کووڈ کی وجہ سے بند ہو گیا، ورنہ اور اصلیت سامنے آتی. تو اب آگے یہ وقف املاک کی صیانت کا کیا ہمارے پاس جو نا ٹھوس اقدام کا ہم یقین کرنا چاہیے. ہم یہ ریاستی حکومت سے سوال کر رہے ہیں اور ہم اس تعلق سے خاموش نہیں بیٹھیں گے، ہم اس کو عوامی مسئلہ بنائیں گے. ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ وقف بورڈ کے ذمہ دار کارپوریشن پر جو خالص مسلمانوں کی ملکیت ہے اس پر ایک شفاف شخصیت کو نامزد کیا جائے جو ایمانداری سے وقف املاک کی صیانت کر سکے. یہ ہمارا مطالبہ ہے. ہم کو کسی کی ذاتیت سے کوئی سروکار نہیں ہے، لیکن عوام میں یہ شکوک و شبہات ہے کہ جس کو نامزد کیا گیا ہے ان سے وقف املاک کی صیانت کی کوئی امید نہیں رکھی جا سکتی. یہ ہمارا حکومت تلنگانہ سے مطالبہ ہے. اگر اس جانب ہماری ریاستی سرکار اگر توجہ نہیں دیتی ہے تو پھر ہم عوامی احتجاج ہم شروع کر دیں گے، ہم دھرنے بیٹھیں گے، بھوک ہڑتال بیٹھیں گے، کیونکہ اب ہم کو ہمارا وقف بورڈ ہم کو بچانا ہے. میں عوام کے سامنے ایک بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ میری محمود علی صاحب کے چیمبر میں ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے وقف کے تعلق سے یہ جملہ کہا تھا کہ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ وقف بورڈ کو ہی ختم کر دینا چاہیے. میں محمود علی صاحب سے یہ سوال کرتا ہوں اور عوام کے سامنے یہ بات رکھتا ہوں، جب ایک وزیر داخلہ حکومت کے ذمہ دار ایسے ہیں، کیا یہ 5 سال ہماری وقف جائیدادوں کی صیانت کی کوئی توقع رکھی جا سکتی؟ ہم کو یہ خدشہ ہے کہ 5 سال میں وقف املاک پوری ختم کر دی جائے گی اور اس کے بعد وقف بورڈ کو ختم کر دیا جائے یا پورے زمینات کو ہڑپ کر لیا جائے. تو اس کا جواب حکومت کو دینا ہے. ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں، سنجیدگی سے حکومت اس پر غور کرے.